अभी तो जो आर्गूमेंट चले आगे आगे देखते जाइए आप। आज की कार्रवाई की क्या देखते हैं ये अकामा की दस्तावेज़ के हवाले से? ये बहुत अहम मामला है जो जिस पर ज़ाहिर सी बात है एक मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म को घर भेजा गया। अस्सलाम वालेकुम मतिउल्लाह जान MJ TV। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ 3 अहम केसेस में से 2 केसेस में तो बरी हो चुके हैं, एवन फील्ड और फ्लैगशिप रेफरेंसेस में, मगर एक अल अज़ीज़िया का ऐसा केस है जिसमें उनको 8 साल कैद की सज़ा हुई थी और वो सज़ा अभी भी बरकरार है। अल अज़ीज़िया केस में आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनकी अपीलों की समाअत हुई। जस्टिस आमिर फ़ारूक और जस्टिस मियाँगुल हसन औरंगज़ेब ने आज नवाज़ शरीफ साहब की मौजूदगी में कमरा अदालत में ये तमाम कार्रवाई की और आज की जो समाअत है उसका ख़ुलासा ये है कि एडवोकेट अमजद परवेज़ जो नवाज़ शरीफ के वकील हैं और एडवोकेट आज़म नज़ीर तारड़, उन दोनों ने रोस्टरों पे खड़े होकर अल अज़ीज़िया रेफरेंस की सज़ाओं के ख़िलाफ़ अपीलों में अपने दलाइल दिए। आज की जो दलाइल का ख़ुलासा है नवाज़ शरीफ के वकील एडवोकेट अमजद परवेज़ का, वो ये है कि नैब ने JIT की रिपोर्ट की बुनियाद पर जो अल अज़ीज़िया का रेफरेंस तैयार किया था, उस रेफरेंस के अंदर कहीं भी कोई ऐसा दस्तावेजी सबूत पेश नहीं किया जो कि अल अज़ीज़िया जो कंपनी थी उससे नवाज़ शरीफ की मिल्कियत जिससे ज़ाहिर होती हो। और अल अज़ीज़िया की इस कंपनी में जो शेयर होल्डर्स थे उनमें भी नवाज़ शरीफ का नाम नहीं था। और जितने भी ये वही अल अज़ीज़िया कंपनी है कि जिसके केस के अंदर ये अकामा वाला मामला सामने आया था बाद में, और फिर ये इल्ज़ाम लगा था कि नवाज़ शरीफ ने अपने बेटे की कंपनी जो है उससे तनख्वाहें जो वसूल की थी, काबिल वसूल थी, उन्होंने उनको अपने असासों में गोशवारों में ज़ाहिर नहीं किया था। और इसी की बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट ने बराह रास्त अकामा को बुनियाद बना के नवाज़ शरीफ के वकील से ही सवाल जवाब करके नवाज़ शरीफ को ताहयात नाअहल कर दिया था। और उसके बाद जो दूसरे मामलात थे ये तमाम रेफरेंसेस भी ट्रायल के लिए भेज दिए थे, मगर सिर्फ़ एक अकामा के मामले पे नवाज़ शरीफ को उनके ओहदे से हटा दिया गया था। तो आज वो अकामा का मामला भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में डिस्कस हुआ। अब जो अकामा के मामले पे सुप्रीम कोर्ट ने नवाज़ शरीफ को ताहयात नाअहल किया था, तो नवाज़ शरीफ ने उसके ख़िलाफ़ नज़रसानी की जो अपील की थी सुप्रीम कोर्ट में ही, सुप्रीम कोर्ट ने वो भी रद्द कर दी थी। तो तकनीकी एतबार से एक ताहयात नाअहली बरकरार थी उस वक्त तक जब तक कि पार्लियामेंट ने एक कानून नहीं मंजूर किया वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के दौर में कि जिस कानून के तहत जो ताहयात नाअहली है 62(1)(f) के तहत वो ताहयात नहीं होगी बल्कि सिर्फ 5 साल तक होगी। तो 2018 में नवाज़ शरीफ की जो नाअहली शुरू हुई थी उसकी 5 साल की मुद्दत 2023 में ख़त्म हो चुकी। तो एक कानून अभी फील्ड में है मगर उस पर भी कुछ सवाल ज़रूर उठाए जा रहे हैं। इसके बावजूद भी जो असल मामला अकामा का था जिसकी बुनियाद पे पनामा के बेंच ने नवाज़ शरीफ को नाअहल किया था, उस अकामा की दस्तावेज़ और जो मुबैना तौर पे नवाज़ शरीफ ने तनख्वाहें जो उनके अकाउंट में आई थी लेकिन उन्होंने वसूल नहीं की थी, उन दस्तावेज़ात के हवाले से भी नवाज़ शरीफ के वकील ने आज बहुत से सवालात उठाए और कहा कि जो भी दस्तावेज़ात पेश की गई इस हवाले से, काबिल वसूल तनख्वाहों के हवाले से और अकामा के हवाले से, वो तमाम की तमाम जो थी वो फ़ोटोकॉपी दस्तावेज़ात थी। यहाँ तक कि ना तो सुप्रीम कोर्ट पे और ना ही ट्रायल कोर्ट के अंदर ये तमाम दस्तावेज़ात के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो हैं पेश किए गए और ना ही जो दस्तावेज़ात जिन लोगों ने तैयार की थी उन लोगों को अदालत में बुला के उनसे इनकी तस्दीक करवाई गई या उनकी गवाही या बयान कलमबंद करवाया गया। एडवोकेट अमजद परवेज़ जब दलाइल दे रहे थे तो नैब के वकील की तरफ से अचानक अदालत की तवज्जो उन वीडियोज़ की तरफ दिलवाई गई जिन वीडियोज़ को बुनियाद बना के नवाज़ शरीफ के वकील ने इजाफ़ी एविडेंस या इजाफ़ी शवाहिद इस्लामाबाद हाई कोर्ट को रिकॉर्ड पे लाने की बात की थी। तो जिस पे चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक और जस्टिस मियाँगुल हसन औरंगज़ेब ने कहा कि अगर आप पहले उन वीडियोज़ के ऊपर बात करना चाहते हैं जो मरहूम जज अरशद मलिक की हैं तो आप करें, मगर ये एक 2 धारी तलवार है
اور یہ معاملہ اگر ویڈیوز کے اوپر ہم ڈیسائیڈ کر بھی دیں گے تو یہ پھر نیب کے وکیل نے تجویز دی کہ ان سزاؤں کو بے شک ختم کر دیا جائے، العزیزیہ ریفرنس کی سزاؤں کو، اور یہ معاملہ ریمانڈ کر دیا جائے۔ اور اس بات پہ نواز شریف کے وکیل ایڈوکیٹ امجد پرویز تیار بھی ہو گئے تھے، مگر بعد میں چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے آپس میں مشاورت کی اور یہ متفقہ کسی قسم کا ایسا آرڈر جاری کرنے سے گریز کیا اور یہ اعلان کیا کہ ہم میرٹ کے اوپر یہ معاملہ سنیں گے۔ اب جہاں تک یہ اقامہ کا معاملہ ہے اور جہاں تک یہ ویڈیوز کا معاملہ ہے، یہ دونوں بڑے حساس معاملے ہیں، کیونکہ براہ راست یہ جڑے ہیں پاناما بینچ کی ان کارروائیوں سے جو اس دور میں ہوتے رہی، اور جس طریقے سے ایک حکومت کو گرایا گیا اور وزیر اعظم کو تاحیات نااہل کیا گیا۔ وہ ایسے کہ اگر اقامہ کی دستاویزات کو لیتے ہیں تو اقامہ کی دستاویزات کی بنیاد پر سپریم کورٹ نے ایک وزیر اعظم کو نااہل کیا، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے یا پھر جو ٹرائل کورٹ تھی وہ ان اقامہ کی دستاویزات کو رد کرتے ہوئے نواز شریف کو العزیزیہ کیس میں سزا نہ سناتی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر ویڈیو سکینڈل کے معاملے پہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ کوئی فیصلہ سناتی ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ بھی معلوم کرنا تھا اور شواہد کا جائزہ لینا تھا کہ جو جج بات اس ویڈیو میں کر رہے ہیں وہ کس حد تک درست ہے۔ تو یہ معاملہ پھر شاید پاناما بینچ کے ججوں کی طرف بھی چلا جاتا کہ کیا ان کا کوئی دباؤ تھا یہ معاملہ، یا پھر اس وقت کی اس دور کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف بھی چلا جاتا کہ کس طریقے سے جج ارشد ملک کو دباؤ میں لایا گیا، اور یہ معاملہ خود عدلیہ کی طرف بھی چلا جاتا۔ تو اس لیے جسٹس عامر فاروق نے جب پوچھا نواز شریف کے وکیل سے کہ کیا آپ ویڈیو کے معاملات پہ اپنی درخواست پر اصرار کرتے ہیں، پریس کرنا چاہتے ہیں، تو نواز شریف کے وکیل بھی پیچھے ہٹ گئے۔ انہوں نے کہا ہمیں اب ویڈیو کے اوپر درخواست جو انہوں نے دی ہے اضافی ایویڈنس کے لیے وہ اس کو پریس نہیں کرنا چاہتے۔ بظاہر اب نواز شریف اور ان کے وکیل کا واحد مقصد العزیزیہ کیس میں نواز شریف کی سزاؤں کو ختم کرانا تھا، اور وہ جو ایک ویڈیو منظر عام پہ آئی تھی جج ارشد ملک کی، جس کے بعد بڑا ہنگامہ مچا تھا، جس کے بعد ایک نیا بیانیہ نواز شریف کو دینے میں کامیابی ہوئی تھی، اس ویڈیو پہ اب حتمی طور پہ مٹی ڈال دی ہے۔ نون لیگ نے بھی اس پہ مٹی ڈال دی ہے، عدالت نے بھی اس پہ مٹی ڈال دی ہے، اور اب لگ یہ رہا ہے کہ معاملہ میرٹ کے اوپر ہی ڈیسائیڈ ہوگا۔ تو آج کے جو دلائل ہیں ان کی روشنی میں چیف جسٹس عامر فاروق نے اب ایڈوکیٹ امجد پرویز سے کہا ہے کہ آئندہ سماعت پر جو نیب نے جو فیصلہ دیا ہے، جو وجوہات بیان کی ہیں نواز شریف کو سزا سنانے کی، اس کے اوپر بحث ہوگی، اور پھر آئندہ سماعت جو کہ اب منگل تک معاملہ ملتوی کر دیا گیا ہے، اب وہ آئندہ سماعت جو ہے اس میں نیب کے وکیل بھی اپنے دلائل دیں گے، اور یہ لگتا ہے کہ 12 دسمبر کو منگل کے دن العزیزیہ ریفرنس کے کیس میں نواز شریف کی اپیلوں کا فیصلہ بھی ہو جائے گا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ثاقب بشیر، سینئر جرنلسٹ ہیں۔ ثاقب، آج کی سب سے اہم بات آج کی کارروائی کی کیا دیکھتے ہیں؟ یہ اقامہ کی دستاویز کے حوالے سے اور نواز شریف کی قابل وصول بیٹے کی کمپنی سے تنخواہوں کے حوالے سے آپ کیا نئی چیز آج کی کارروائی میں دیکھتے ہیں؟ یہ بہت اہم معاملہ ہے جس پر ظاہر سی بات ہے ایک منتخب وزیر اعظم کو گھر بھیجا گیا اور ان کو فار لائف نااہلی کا سامنا رہا، اور اس وقت بھی یہ ایک ڈیبیٹ جو ہے وہ موجود ہے، اگرچہ ان کی جو سزائیں ہیں وہ ختم ہوتی نظر آ رہی ہیں اور ان کو بریت نظر آ رہی ہے اس کیسز سے، لیکن اس کے باوجود سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس کے حوالے سے ڈیبیٹ بھی موجود ہے، اور سپریم کورٹ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے یہ معاملہ آیا ہے۔ بظاہر ایسے لگتا ہے کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو چھیڑا، اور جس طرح یہ جو آج امجد پرویز نے بھی کہا کہ اس حوالے سے کوئی بندہ گواہی کے لیے نہیں آیا، کوئی ایسی چیز جو ہے وہ سالڈ جس کو آپ ٹرائل کورٹ میں یا کسی کے خلاف وہ استعمال کر کے آپ سزا دے سکتے ہیں، وہ اسٹیٹمنٹ بھی نہیں ہوئی، تو یہ سچویشن ایسی بن جائے گی کہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ سے آبزرویشن اب جج کس طرح دیکھیں گے اس کو، یہ اب دیکھنے والی بات ہے۔ یہ معاملہ واپس سپریم کورٹ بھی جا سکتے ہیں؟ نہیں، میرا خیال ہے اپیل میں تو نیب نہیں جائے گا۔ اپیل نہیں، نیب کہاں اپیل میں جائے گا؟ یہ تو ابھی وہ والا نیب بھی نہیں ہے، 2017-18 والا نیب نہیں ہے، یہ 2023 والا نیب ہے۔ ابھی ریسنٹلی مریم نواز اور کیپٹن صفدر کی اپیل میں وہ نہیں گئے، اور اس کا ڈائریکٹ فائدہ جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ وہ نواز شریف کو ہوا۔ دوسرا بڑا معاملہ وہ ضرور ڈسکس کرنا چاہیے کہ جو جج ویڈیو سکینڈل ہے، اس معاملے کو آج جو ہے وہ اس پر مٹی ڈال دی گئی ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ اس کو
कम से कम तय ज़रूर होना चाहिए था। और हर दो सूरतों में बेनिफिशरी तो नवाज शरीफ थे, लेकिन उनका ज़ाहिर सी बात है उनका एक टारगेट है कि इलेक्शन डेट या शेड्यूल आने से पहले पहले ये सारी चीज़ें उनकी तय हो जाएं। उनका अगर वो इस मामले में पड़ते तो वो एहतसाब अदालत में जाकर वहाँ पे दोबारा रीट्रायल होता और टाइम जो है वो यकीनी तौर पर लगना था। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि जजेस को भी ये चाहिए था कि इस मामले को कम से कम तय करते कि एक जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म है, एक पार्टी हेड हैं, उनके खिलाफ एक पूरा ट्रायल किया गया। सुप्रीम कोर्ट ऊपर देख रही थी, JIT बनी, उसमें और मतलब ट्रायल भी किया, मीडिया ट्रायल भी हुआ। फिर मतलब कौमी ख़जाने से करोड़ों अरबों रुपए जो है वो लग गए, उस पर खर्चे हो गए, 7 साल लग गए इस सारे मामले में। तो उसमें जो लूप होल थे, जो अदलिया का किरदार था या इस्टेब्लिशमेंट का किरदार था, मेरा ये ख्याल है कि वो चीज़ें तय होनी चाहिए थी। लेकिन आज जो है वो अदलिया ने उस पर मट्टी डाल दी है। बज़ाहिर जो है वो जज अरशद मलिक वाला मामला क्लोज करके नवाज शरीफ ने और उनके वकील ने जी बिल्कुल, वो तो सबसे पहले नवाज शरीफ तो उन्होंने, उनके वकील ने कहा जी हम इसकी बिल्कुल पैरवी नहीं करेंगे, और अदालत पहले कन्विंस करती रही। पहले अदालत ने नवाज शरीफ के वकील को, नैब को कन्विंस किया, नैब ने खुद बल्कि कह दिया कि आप जो है वो सेट असाइड करके और नीचे रिमांड कर दें। तो जब वो उन्होंने कह के उन्होंने नवाज शरीफ के वकील को भी कन्विंस कर लिया, उसके बाद जो है वो जज खुद कंफ्यूज हो गए। आज जो है वो करना अब क्या है। हालांकि दोनों फ्रीकैन मान गए थे कि इसको रिमांड, जी दोनों फ्रीकैन मान गए थे, और अमजद परवेज ने कह दिया था कि 15-20 दिन आप डायरेक्शन दे दें, वो जो है वो री हेयरिंग कर लें इसको और इसको डिसाइड कर दें। मगर अगर रिमांड इस बेस पे होता है कि जज अरशद मलिक की वीडियो आ गई है और इसमें बड़ी ही साजिश सामने आ रही है, तो फिर तो इस्टेब्लिशमेंट भी बदनाम होती, सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी बदनाम होते, हाई कोर्ट भी बदनाम होती, उनके मतहत थे जज अरशद मलिक। मेरे ख्याल में सब ने अपनी इज्जत बचा ली और मामला मेरिट की तरफ आ गया। पता नहीं मेरिट किसको कहते हैं। बहुत शुक्रिया साकिब बशीर साहब। मतीउल्लाह जान, MJ TV से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।